बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। सिरात मुस्तकीम सऊदी न्यूज़ चैनल में आप सबको खुश आमदीद कहा जाता है। आज 30 जुलाई 2021 है। आज की अहम तरीन ख़बरों का आगाज़ इस कुरानी आयत के तर्जमे से किया जाता है। इरशाद बारी ताला है, दिलों का सुकून सिर्फ़ अल्लाह की याद में है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें इन कुरानी आयात और अहादीस को समझकर इन पर मुकम्मल अमल करने की भी तौफ़ीक़ अता फ़रमाए, आमीन। दोस्तों, आज की वीडियो में काफ़ी अहम मालूमात हैं। वीडियो मुकम्मल देखिएगा, लाइक करके शेयर भी कीजिएगा। मुत्तहिदा अरब अमारात की सबसे बड़ी एयरलाइन एमिरेट्स ने पाकिस्तान, इंडिया, बांग्लादेश और श्रीलंका पर सफरी पाबंदी को 7 अगस्त तक बढ़ा दिया है। एमिरेट्स की जानिब से जारी बयान में कहा कि ये इक़दाम हुकूमत के अहकामात की रोशनी में उठाया गया है। मुत्तहिदा अरब अमारात में 15 लाख पाकिस्तानी रहते हैं, जबकि 20 लाख इंडियन और 17 लाख बांग्लादेशी और 5 लाख श्रीलंकन अफराद भी रोज़गार के सिलसिले में मौजूद हैं। और सऊदी अरब के साथ यहाँ बहुत वसी पैमाने पर तरसीलात ज़र पाकिस्तान, इंडिया, बांग्लादेश और श्रीलंका गैर मुल्की अफराद भिजवाते हैं। मुत्तहिदा अरब अमारात यानी यूएई से पाकिस्तान जाने वाली परवाज़ों का सिलसिला कोरोना वायरस की वजह से महीनों से मुतासिर रहा है, जबकि पाबंदी की कई बार तौसी की गई है। एयरलाइन की जानिब से वेबसाइट पर जारी बयान में कहा गया कि यूएई हुकूमत की हिदायत के मुताबिक इंडिया, बांग्लादेश, पाकिस्तान और श्रीलंका से आने वाले मुसाफिरों की पाबंदी 7 अगस्त 2021 तक बढ़ा दी जाएगी। बयान में मज़ीद कहा गया है कि ऐसे मुसाफिर जिन्होंने 14 रोज़ के दौरान पाकिस्तान, इंडिया, बांग्लादेश और श्रीलंका का सफ़र किया है, वो यूएई के किसी भी इलाके का सफ़र नहीं कर सकेंगे। एयरलाइन ने यह भी वजाहत की है कि यूएई के बाशिंदे यानी अफराद जो लोकली यूएई के शहरी हैं, गोल्डन वीज़ा रखने वाले अफराद, सफारतकार जो कोरोना के प्रोटोकॉल के म्यार पर पूरा उतरते हों, वो इन पाबंदियों से मुस्तस्ना होंगे। मुत्तहिदा अरब अमारात की हुकूमत की जानिब से एयरलाइन के तवस्सुल से जो इतलात शेयर हुई हैं कि मुसाफिरों को ये हदायत कर दी गई है कि अगर इनकी परवाज़ मनसूख हो गई या फिर कोरोना की वजह से आयद की जाने वाली पाबंदियों की जद में आ गई तो इन्हें दोबारा से बुकिंग के लिए जल्द फ़ोन करने की ज़रूरत नहीं है। एयरलाइन के मुताबिक आप अपने टिकट संभाल कर रखें और जब परवाज़ें बहाल होंगी तो हमसे रब्ता किया जाए। ख्याल रहे, हफ्ते को एमिरेट्स एयरलाइन की जानिब से इन ममालिक के लिए परवाज़ों की पाबंदी 28 जुलाई तक बढ़ाए जाने का ऐलान किया गया था, जिसकी तारीख में जुमेरात को 7 अगस्त तक तौसी कर दी गई है, यानी डेट को आगे बढ़ा दिया गया है। दोस्तों, इस खबर के बाद वो पाकिस्तानी भाई जो सऊदी अरब आने की ख्वाहिश रखते हैं वो अंदाज़ा लगा लें कि पाकिस्तान, इंडिया, बांग्लादेश और श्रीलंका को खलीजी ममालिक में किस नज़र से देखा जा रहा है, क्योंकि वबाई मर्ज़ कोरोना के फैलाव की एक अहम बड़ी वजह इंडिया में फैलता हुआ डेल्टा है, जिसकी बिना पर यह पूरा साउथ एशिया का खित्ता मुतासिर हो गया है। मुत्तहिदा सऊदी वज़ारत सेहत की अहम एप्लीकेशन तवक्कलना एप्लीकेशन ने अपने तमाम कस्टमर्स को ख़बरदार किया है कि आप सऊदी शहरी हैं या गैर मुल्की अफराद अपनी ज़ाती मालूमात के राज यानी मालूमात के बारे में जो भी डिटेल तवक्कलना में दर्ज है, इसे दूसरों को बताने से गुरेज करें। किसी को भी अपनी ज़ाती मालूमात शेयर ना करें, इससे आपको बहुत ज़्यादा नुकसान हो सकता है। तवक्कलना एप्लीकेशन की मैनेजमेंट ने अपने कस्टमर्स को मशवरा दिया है कि वो ज़ाती मालूमात प्राइवेट पैगामात के ज़रिए तवक्कलना की सरकारी अकाउंट पर ही इरसाल करें, ताकि इन मालूमात से कोई दूसरा फ़ायदा ना उठा सके। याद रखें, तवक्कलना एप्लीकेशन अपने कस्टमर्स को मुतअद्दिद सहूलियात फ़राहम कर रही है। वैक्सीन लगवाना, कोरोना टेस्ट की बुकिंग कराना और मुख्तलिफ़ एजेंसियों का डाटा इनके पास मौजूद होता है। आपका अकामा, आपका ड्राइविंग लाइसेंस,
آپ کا گاڑی کے ڈاکومنٹس اور دیگر بہت اہم معلومات توکلنا میں اس وقت اپ ڈیٹ ہو چکی ہے۔ ابشر اکاؤنٹ کے ساتھ ساتھ اس کے پیرلل میں توکلنا ایپلیکیشن کو سعودی حکومت نے لانچ کیا ہے، جس سے غیر ملکی افراد اور سعودی شہریوں کو بہت فائدہ ہو رہا ہے، مگر انہیں نقصان ہو سکتا ہے اگر اس کی ذاتی معلومات جو اس میں درج ہیں وہ کسی دوسرے سے شیئر کریں گے۔ جدہ میں بلدیہ نے البغدادیہ محلے میں اہم کارروائی کی ہے، جس میں معروف مشہور کمپنیوں کے جعلی لیبلز تیار کر کے اسے مختلف ملبوسات پر لگا کر مہنگے داموں فروخت کرنے والے گروہ کو گرفتار کر لیا ہے۔ جدہ بلدیہ نے منفی سرگرمیوں کی روک تھام کرنے والے ادارے کے ڈائریکٹر نے بتایا کہ پرانے طرز کی عمارت کو کپڑوں کی سلائی کے کارخانے میں تبدیل کیا گیا تھا۔ معروف برانڈ کی کمپنیوں کے جعلی اسٹیکرز اور لیبل تیار کر کے جنہیں مقامی طور پر سلائی کیے جانے والے ملبوسات پر لگایا جاتا تھا اور انہیں مارکیٹ میں برانڈ ملبوسات کے طور پر فروخت کیا جاتا تھا۔ جعل سازی کے اڈے سے 8,000 سے زیادہ ملبوسات کپڑے پکڑ لیے گئے ہیں، جبکہ 10,000 جعلی اسٹیکرز بھی برآمد ہوئے ہیں۔ سلائی کی 6 مشینیں اور جعلی لیبلز کو تیار کرنے والی اور چسپاں کرنے والی مشینیں بھی ضبط کر لی گئی ہیں۔ جدہ بلدیہ نے جعل سازی کے خاتمے کا عزم کیا ہوا ہے اور یہاں سے کچھ غیر ملکی افراد کو گرفتار کیا گیا، جن کے خلاف مقدمہ درج کر کے کیس پبلک پروسیکیوشن کے حوالے کر دیا گیا ہے۔ سعودی وزارت داخلہ کی ایک اہم ایپلیکیشن جو کہ ابشر کے نام سے تمام لوگ اچھے طریقے سے جانتے ہیں، اس کی انتظامیہ کی جانب سے کہا گیا ہے کہ آن لائن سروس کے ذریعے ملازمین کارکنوں اور وزٹروں کی معلومات حاصل کی جا سکتی ہیں۔ سعودی ابشر اکاؤنٹ میں اب اہم ترین تبدیلی کی گئی ہے، جس میں 3 مرحلوں میں لاگ ان کے بعد تمام تر ممکنہ معلومات ملیں گی۔ ابشر نے اپنے ٹویٹر اکاؤنٹ میں کہا کہ نئے کارکنوں اور وزٹروں کے بارے میں معلومات اور ان لوگوں کے بارے میں بھی معلومات حاصل کی جا سکتی ہیں جن کے اقامے جاری نہیں ہوئے۔ سروس کے ذریعے گزشتہ 3 ماہ کے دوران وزٹروں کے بارے میں بھی معلومات حاصل کی جا سکتی ہیں۔ ابشر اکاؤنٹ کھولیں، کارکن پر کلک کریں، معلومات پر کلک کریں اور نئے کارکن اور وزٹروں پر جائیں۔ یہاں آپ کو وہ تمام معلومات مل جائیں گی کہ آپ کے کفیل نے آپ کا وزٹ ویزا جاری کروایا ہے یا کہ نہیں، نئے ویزوں پر آنے والے افراد کا اقامہ تجدید ہو رہا ہے یا کہ نہیں، نیا اقامہ انہیں بنا کر ان کا کفیل کب تک دے گا، یا وہ سچ کہہ رہا ہے یا کہ غلط۔ یہ تمام معلومات ابشر اکاؤنٹ کے ذریعے غیر ملکی افراد آسانی سے اب معلوم کر سکتے۔ سعودی محکمہ موسمیات کے قومی مرکز نے بتایا کہ آج جمعے کے روز جازان، عسیر اور بہا میں گرد آلود ہوائیں اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا بہت امکان ہے، جس کا سلسلہ مکہ المکرمہ کے پہاڑی علاقوں تک پھیل جائے گا۔ قومی مرکز نے امکان ظاہر کیا ہے کہ جمعے کو مکہ المکرمہ اور مدینہ منورہ کے مشرقی علاقوں میں گرد آلود ہواؤں کی وجہ سے حد نگاہ محدود ہو سکتی ہے، جبکہ مملکت کے مشرقی اور وسطی علاقوں میں سخت گرمی پڑے گی۔ قومی مرکز نے توجہ دلائی کہ کل سب سے زیادہ گرمی 45 سینٹی گریڈ الاصا میں ریکارڈ پر آ سکتی ہے، جبکہ 13 سینٹی گریڈ السودہ میں رہے گا۔ سعودی محکمہ موسمیات نے مزید بتایا کہ اگست کے مہینے کے دوران سعودی عرب کے 5 علاقوں میں معمول سے زیادہ بارشیں ہوں گی اور درجہ حرارت مختلف علاقوں میں معمول سے زیادہ رہے گا۔ حدود شمالیہ، الجوف اور قصیم میں ٹیمپریچر انتہا درجے کو پہنچ جائے گا۔ ماہانہ اوسط 1.5 سے زیادہ ڈگری سینٹی گریڈ زیادہ ریکارڈ پر آ سکتا ہے۔ مزید اطلاعات کے مطابق سعودی عرب کے شمالی علاقوں میں خصوصی طور پر اگست کے دوران شدید گرمی کی لہر آئے گی۔ بارش سے متعلق توقع ظاہر کی جا رہی ہے کہ جازان، نجران، عسیر، بہا، مکہ المکرمہ میں معمول سے زیادہ بارشیں ہوں گی۔ بارشوں کا یہ سلسلہ پہاڑی علاقوں کو اپنی لپیٹ میں لے لے گا، جس میں طائف اور اس سے ملکہ علاقے شامل ہیں۔ 5 علاقوں میں خلاف معمول موسلا دھار بارشیں زیادہ ہوں گی۔ ان علاقوں میں رہنے والے افراد بہت احتیاط کریں۔